बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको अमरीकी वेंटिलेटर के अंदर मौजूद चोर का पोस्टमार्टम, इमरान खान के बड़े ऐलान का मरियम पर बुरा असर, इमरान खान के बारे में घटिया गुफ्तगू पर, छतरोल होने पर। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, अवाम ने फैसला सुना दिया। ये थी इश्तिहारों की हेडलाइन। जाली मैंडेट की आर्जी हुकूमत और बदनामी का डर, बिलावल जरदारी का हुकूमत से बाहर बैठकर हुकूमती मजे लेने का फैसला। उन्होंने बता दिया कि बेटे हम आपके रिश्ते में बाप होते हैं। इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे और दिखाएंगे कि मरियम और ख्वाजा आसफ की छतरोल क्यों हुई और कैसे हुई। फर्ज करें एक स्कूल में बहन भाई दो बच्चों को अलग अलग रिजल्ट कार्ड दिए गए, जिस पर सब बच्चों का नतीजा लिखा हुआ है। बच्ची घर आई और घर वालों को नंबरों का रिजल्ट कार्ड दिखाकर कहा मैंने क्लास में फर्स्ट पोजीशन ली है। भाई के 100 और मेरे 200 नंबर हैं। लेकिन सबको हैरान करते हुए अगली सुबह भाई ने भी ऐलान कर दिया कि ये नहीं बल्कि मैं फर्स्ट आया हूँ। इसके बाद सब लोगों ने हर कोशिश कर ली कि आप भी अपना रिजल्ट कार्ड दिखाएं, मगर वो अपना कार्ड दिखाने के लिए तैयार नहीं हुआ। अब आप बताएं इन दो बच्चों में से सच्चा कौन है? मरियम और मरियम के ख्वाजे का असल चेहरा देखने के लिए सबसे पहले जान लें कि फॉर्म 45 हर पोलिंग स्टेशन पर हर उम्मीदवार के हर एजेंट को दिए जाते हैं और ये फॉर्म्स ख्वाजा आसिफ के पास भी हैं। और इन फॉर्म्स पर सिर्फ एक उम्मीदवार के वोट नहीं लिखे होते, बल्कि गिनती के बाद हर एक फॉर्म पर सब उम्मीदवारों के वोटों की तादाद लिख कर दी जाती है। मुस्तफा नवाज खोखर का ये क्लिप देखें। 45 जो आपने अपने लिए हासिल किए उसके बजाय दूसरी पार्टियों का भी दिया होगा। दूसरी पार्टियों का भी। ठीक, तो अब सबके पास ये फॉर्म 45 मौजूद है, सिर्फ उनके पास नहीं है जो इलेक्शन जीते हैं, सबके पास मौजूद है। तो अभी तक आपने जितनी भी खबरें या प्रोग्राम सुने हैं, किसी भी एंकर ने, किसी भी पीडीएम वाले ने नवाज या मरियम या ख्वाजा साहब से सवाल तक नहीं किया गया कि अगर आप जीतते हैं तो आप अपने फॉर्म्स दिखा दें, मुंह पर मारें। लेकिन ये ऐसा कभी भी नहीं करेंगे। पता है क्यों? क्योंकि ये आम चोर नहीं है बल्कि बेईमान चोर हैं। कभी भी नहीं दिखाएंगे या तब दिखाएंगे जब वक्ती इस्तेमाल के लिए जाली फॉर्म्स बना लिए। पीडीएम की जमातों पर 70 से 80 सीटें चोरी करने का इल्जाम है। हारने वाले तमाम उम्मीदवार फॉर्म 45 दिखा रहे हैं, बल्कि इंटरनेट पर अपलोड भी कर रहे हैं, सिवाय चंद गैरतमंदों के जिन्होंने चोरी की सीट ही लेने से इनकार कर दिया। इनके अलावा बाकी सब पीडीएम वाले जिन पर चोरी का इल्जाम है, इनमें से किसी एक ने भी अपने पास मौजूद फॉर्म 45 का नाम तक नहीं लिया। जबकि फॉर्म 47 जो इलेक्शन कमीशन ने जारी किया वो सिर्फ नंबरों की एक समरी है जो किसी भी एजेंट या उम्मीदवार के सामने तैयार नहीं की जाती। दूसरी तरफ तहरीक लब्बैक के सरबरा साद रिजवी के मुताबिक जो फॉर्म 45 इनके पास हैं, इनके मुताबिक भी पीटीआई 176 सीटों पर कामयाब हुई। ये तो एक आईनी कानूनी हक है, तो हमारे पास जो है वो इंशाल्लाह हम हाजिर करेंगे। इलेक्शन चोरी पर इमरान खान की तरफ से अपना हक लेने का अज़म किया गया तो इस पर अपनी सीट भी 2 नंबर तरीके से जीतने वाली अरशद शरीफ के जस्द खाकी की तस्वीर शेयर करने के बाद उसे मकाफाते अमल कहने वाली बकौल हारून रशीद, ये कलेजा चबाने वाली औरत। इमरान खान के बयान पर हारून रशीद वाली इसी खातून ने कहा, इमरान खान जब मकाफाते अमल का शिकार हुए तो मैंने सोचा कि मुश्किलात का सामना करने के बाद शायद इन्हें अपना एहतिसाब करने का मौका मिले और सोच में तब्दीली आए। मगर आज अदालत में उन्होंने जो बातें की, इसमें फिर वही झूठ, फिर वही इल्जामात, फिर वही बुहतान। कुछ लोग कभी नहीं सीखते। याद रहे ये वही मरियम सफदर है जिसने कहा था कि वीडियो कभी दफन नहीं होती। वीडियोस कभी दफन नहीं होती। अगर मैं ये नाम सामने ले आऊं तो नाम मच जाए। उनके अंदर बहुत सेंसिटिव मटेरियल है और मेरे लिए बहुत आसान है। मेरे पास 2 ताकतवर शख्सियात की 6 से जायद गैर इखलाकी वीडियोस हैं। इस पर वकील अहमद ने लिखा, इंसानी फितरत है कि जब वो बुराई का आदी हो जाता है तो उसे बुराई बुराई नहीं लगती। बिल्कुल इसी तरह मरियम के लिए बेहयाई, बुराई और चोरी आम सी बात है, क्योंकि इनकी ग्रोथ नवाज शरीफ के खानदान में हुई जिसका गैरत से ताल्लुक दूर दूर तक नहीं। सलमान दुरानी ने कहा, इमरान खान ही मुल्क की मौजूदा सियासत में वाहिद ड्राइविंग फोर्स है। इसने जेल में बैठकर आज जो फैसले किए, इसने नून लीग और पीपल्स पार्टी की दुम पर पांव रखते हुए मुल्क की मुस्तकबिल के फैसले का इख्तियार अपने हाथ में ले लिया है। 2000 पूरे 2000 रुपया दे रही है। इसी मरियम औरंगजेब ने तड़पते हुए कहा, नहीं नहीं आप 1055 सीटों में से 2000 सीटें जीते हैं। अली मलक ने जवाब दिया, आपसे गुजारिश है कि लंदन फ्लैट्स की रसीदें तो आप नहीं दिखा सके, लेकिन चलें अपनी जीती हुई नशस्तों के फॉर्म 45 ही दिखा दें। ना आपके पास तब कोई रसीद थी, ना आज रसीद है। आपके लीडर ने हमेशा अवाम के वोट और नोट दोनों पर डाका डाला। कोई शर्म करें, अपनी हार तस्लीम करें। इमरान अफजल राजा ने कहा, चलें पीटीआई के फॉर्म 45 नहीं मानते, जमात इस्लामी और टीएलपी के फॉर्म 45 का क्या करना है, जिनके मुताबिक नून लीग की सीटें 17 से 18 हैं
اور نواز شریف مریم خواجہ آصف سمیت کئی ناموں کی سیاست زمین بوس ہو چکی۔ صدیق جان نے خبر دی، آج صبح باؤ جی نے چائے کے پیالے میں رسڈ بوتے ہوئے چھوٹے میاں صاحب سے پوچھا، تیری گل ہوئی بھی سی یا مینوں پھدو بنا کے بلایا سی؟ وزیر اعظم نواز شریف، عوام نے فیصلہ سنا دیا، یہ تھی اشتہاروں کی ہیڈ لائن۔ کہانی بس اتنی سی ہے کہ جیل میں بیٹھے عمران خان نے نواز شریف کو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے سے روک دیا، اور ایک عمران خان جو کہ جیل میں بیٹھا ہے، اس عمران خان نے یہ پلان مکمل نہیں ہونے دیا، یہ منصوبہ ناکام بنا دیا۔ مریم جیسے اخلاقی طور پر کرپٹ خواجے کی عقل چیک کریں۔ ایک لفافے کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا، جہاں تحریک انصاف آ رہی صرف وہاں پر احتجاج کیوں ہو رہا ہے؟ اس پر ایڈوکیٹ عبد المجید مہر نے جواب دیا، جیتنے پر احتجاج کون کرتا ہے؟ پھر اس وقت خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے جیتنے اور ہارنے والے ساتھ مل کر دھرنا دیے بیٹھے ہیں۔ حماد اظہر نے ٹویٹ کیا، صورتحال کچھ یوں ہے کہ مرحوم نون لیگ قومی کی صرف 17 سیٹیں جیتی ہے، ابھی لوگوں نے انہیں فی الحال ووٹ کی پرچی سے نکالا ہے، لیکن اگر کروڑوں عوام کی رائے کی توہین کی گئی تو بات خدا نہ خواستہ جوتوں اور کپتان چپل تک نہ چلی جائے۔ سینئر صحافی زاہد فاروق ملک نے دلچسپ انکشاف کرتے ہوئے کہا، یہ ایک چھوٹی سی کیلکولیشن ہے، یہ تمام نمبر الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر اپلوڈ فارم 47 سے لیے ہیں، کوئی بھی چیک کر سکتا ہے۔ اس کے مطابق لاہور کی نیشنل اسمبلی کی تمام 14 سیٹوں پر کاسٹ کیے جانے والے ووٹوں کی تعداد 30,18,565 ہے، اور صوبائی کی تمام 30 سیٹوں پر کاسٹ ہونے والے ووٹوں کی تعداد 28,63,755 ہے۔ تو اب مجھے کوئی عقل مند یہ سمجھا دے کہ وہ کون سے 1,54,810 لاہوریے ہیں جو نیشنل اسمبلی میں ووٹ ڈالتے ہوئے صوبائی اسمبلی میں ووٹ ڈالنا بھول گئے۔ قاضی فائز عیسیٰ اگر 14 بندوں کی گواہی پر پی ٹی آئی کے الیکشن کالعدم کر سکتا ہے تو صرف لاہور کے ان 1,54,810 پر اسے کیا کرنا چاہیے؟ جبکہ دوسری الیکشن چور پارٹی پیپلز پارٹی کے بلاول نے کہا، نواز شریف اور نون لیگ کو وزیر اعظم کا ووٹ تو دیں گے لیکن بدنامی کے ڈر سے حکومتی بینچز پر نہیں بیٹھیں گے، نون لیگ کے ساتھ حکومت میں شامل نہیں ہوں گے، البتہ پاپا زرداری کے لیے صدارت اور سینٹ کے عہدے ضرور لیں گے۔ اس پر محسن اقبال نے لکھا، پیپلز پارٹی نون لیگ کو مکمل ختم بھی کرنا چاہتی ہے اور ساتھ میں آئینی عہدوں یعنی کہ صدارت اور چیئرمین سینٹ سے لطف اندوز بھی ہونا چاہتی ہے۔ صدیق جان نے کہا، یہ پہلی حکومت ہوگی جس میں مخصوص نشستوں کے بعد حکومتی بینچز پر ٹوٹل 90 اراکین اور اپوزیشن بینچز پر 146 اراکین اسمبلی ہوں گے، اور حکومتی بینچز پر موجود ڈائریکٹ الیکشن لڑ کر جیتنے والے 74 اراکین میں سے ایک کے بعد ایک رکن کا الیکشن کالعدم ہو رہا ہوگا اور وہ سیٹ خالی ہوتی جائے گی۔ انہوں نے کہا ہم ووٹ دے دیں گے لیکن حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے۔ اس کے بعد بلاول کے ساتھ ہاتھ ہوا۔ آصف علی زرداری نے کہا کہ ہم مل کر حکومت بنا رہے ہیں، اور آصف علی زرداری بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ ہاتھ کر انہوں نے بتا دیا کہ بیٹے ہم آپ کے رشتے میں باپ ہوتے ہیں، اور انہوں نے کہا تھا بلاول ابھی انڈر ٹریننگ ہے تو ٹھیک ہے، انہوں نے خود کر کے دکھا دیا ہے۔ اینکر عمران ریاض خان نے لکھا، شہباز شریف اور نگرانوں نے وفاقی حکومت کا وہ حال کیا ہے کہ اب کوئی وزیر اعظم بننے کو تیار نہیں۔ پی ڈی ایم کی بوئی ہوئی کانٹوں کی فصل خود انہی کو کاٹنی پڑے گی، مگر نقصان اس سارے تجربے میں ہمارے ملک کا ہوگا۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا، ذلت امیز شکست تو سنا تھا پر تاریخ میں پہلی بار ذلت امیز فتح نواز شریف کو دی جا رہی ہے۔ ارشاد بھٹی کا ٹویٹ دیکھیں، لکھا عمران خان کے 5 مشن ہیں: 1 وفاق میں حکومت، 2 پنجاب میں حکومت، 3 کے پی میں حکومت، مارچ میں سینٹ میں سب سے بڑی جماعت سینٹ چیئرمین اپنا لانا، سندھ میں اپوزیشن لیڈر۔ عقل کہے ایک کے علاوہ عمران خان کو کوئی مشن پورا نہیں ہوگا، مگر دل کہے موجودہ الیکشن نتائج کے بعد قسمت کے دھنی عمران خان کی کسی بات کو رد نہ کرنا۔ مزید کہا، جہانگیر ترین اور پرویز خٹک کہا کرتے تھے کہ وہ ہم ہیں جنہوں نے عمران خان کو کامیاب کرایا، وزیر اعظم بنوایا، ہم نہ چاہیں تو نہ عمران خان کی جیت رہے نہ سیاست۔ اور پھر یہ تحریک انصاف سے نکلے تو نہ صرف دونوں اپنے گھروں میں ہار گئے بلکہ جہانگیر ترین کو سیاست چھوڑنا پڑی، جبکہ پرویز خٹک کو سیاست چھوڑنے لگی۔ عمران خان کی طرف سے علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ نامزد کرنے کی خبر بجلی بن کر گری۔ اس کے فوراً بعد گٹر لفافوں اور غریدہ فروکی نے بالکل ایک جیسے ٹویٹ کرنا شروع کر دیے، جسے مریم صفدر نے بھی ری ٹویٹ کیا۔ تمام ٹویٹس میں ایک ہی تحریر تھی کہ کے پی میں الیکشن کے دوران بڑے پیمانے پر دھاندلی کے انکشافات، کے پی میں بہت زیادہ ٹرن آؤٹ انتہائی مشکوک ہے، الیکشن کمیشن اور متعلقہ اداروں نے تحقیقات شروع کر دی، حقائق جلد سامنے لائے جائیں گے۔ اس پر صدیق جان نے لکھا، علی امین گنڈا پور کی نامزدگی پر 9 اینکرز گرے بان پھاڑ کر سوشل میڈیا پر جس طرح سینہ کوبی کرتے پھر رہے ہیں، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ عمران خان کا انتخاب درست ہے۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے کہا، مریم بی بی کو لاہور بیٹھے گلاس گھما کر پتہ چل گیا کہ خیبر پختونخوا میں دھاندلی ہوئی، لیکن وہاں موجود نون لیگی امیدواروں کو آج تک بھی پتہ نہیں چلا۔